औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7 जगह बिस्मिल्लाह मत पढ़ना वरना इंसान काफिर हो जाता है। कुरान मुक़द्दस अल्लाह की अजीम किताब है, ये बरकत वाली किताब है। इसकी आयतें मोमिनों के लिए शिफा हैं। इसके एक एक हर्फ में 10-10 नेकियां अल्लाह ताला ने मुकर्रर फरमाई हैं। कुरान मुक़द्दस दुनिया और आखिरत की परेशानियों का इलाज है। कुरान मुक़द्दस रहमतों का ख़जाना है, लेकिन इस अजीम रहमत वाले ख़जाने से माला माल होना हो तो पहले सच्चे दिल से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो, फिर इस ख़जाने को खोलो और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की रहमतों को हासिल करो। जो कुरान मुक़द्दस जैसी अजीम किताब बग़ैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के नहीं खुलती, तो दूसरे जायज़ काम करने की बरकतें बग़ैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कैसे हासिल हो सकती हैं। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाह की निस्बत से सवाल किया गया। आपने फरमाया, ये अल्लाह ताला का नाम है, अल्लाह ताला के बड़े नामों में, और इसमें इस कदर नज़दीकी है जैसे आँख की स्याही और सफ़ेदी में। तफसीर इब्ने अबी हातिम मौजू 21 से इसको लिया गया है। जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब ये आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उतरी, बादल मशरिक़ की तरफ छट गए, हवाएं साकिन हो गईं, समंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा लिए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरे। परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त और जलाल की कसम खाकर फरमाया, जिस चीज़ पर मेरा ये नाम लिया जाएगा इसमें ज़रूर बरकत होगी। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जहन्नुम के 19 दरोगा हैं, जो इनसे बचना चाहता है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके भी 19 हरूफ हैं, हर हर्फ हर फरिश्ते से बचाव बन जाता है। इसे इब्ने अतिया ने बयान किया है कि कुछ ऐसी जगहें जहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना हराम है, जायज़ ही नहीं है, हर इंसान जहाँ चाहता है पढ़ लेता है। कुछ लोगों को ऐसी आदत भी बन जाती है कि वो हर काम करने से पहले एकदम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं। तो कुछ ऐसे भी हैं जहाँ पे बिस्मिल्लाह हमें नहीं पढ़ना चाहिए, जहाँ पर बिस्मिल्लाह इंसान अगर पढ़ेगा तो वो गुनाहगार होगा। बिस्मिल्लाह का पढ़ना ऐसी जगहों पर, ऐसे मकामात पर जायज़ ही नहीं है। अब ये समझ लीजिए कि वो कौन से मकामात हैं। बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए, किन मकामात पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी चाहिए। नाज़रीन, आपने सुना होगा कि हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लाजमी पढ़ना चाहिए, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मानी है अल्लाह के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। यानी हम काम को जो शुरू कर रहे हैं वो अल्लाह के नाम से शुरू कर रहे हैं, ताकि अल्लाह ताला हमारे इस काम में बरकत अता फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। अगर कोई इंसान किसी काम को पढ़ कर करता है तो अल्लाह तबारक व तआला इसके इस काम में बरकत इनायत फरमाते हैं, और ये सुन्नत भी है। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे मुकामात पर हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की ताकीद फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का हुक्म दिया है। अब अगर आप कोई भी नेक काम शुरू कर रहे हैं, इस नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर आप पढ़ लेंगे तो इसकी सुन्नत भी अदा हो जाएगी और इस पर आपको सवाब भी मिलेगा, इसकी बरकतें भी आपको मिलेंगी। अगर आपने किसी नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया तो फिर इंशाल्लाह इसमें आपका नुकसान नहीं होगा। अल्लाह ताला ख़ुद आपके हामी और मददगार और नासिर बन जाएंगे, क्योंकि आपने अपने इस काम को अल्लाह के नाम से शुरू किया है। कि हमारा काम था करना, बंदा क्या करता है जो इसके बस में होता है। बंदा तो असबाब इख्तियार करता है, बंदा कर भी क्या सकता है। बंदे के ज़िम्मा सिर्फ़ और सिर्फ असबाब इख्तियार करना है। आप किसी काम को करने से पहले सबब इख्तियार करें, हमें ये काम करना है, बाकी आप अल्लाह के सुपुर्द कर दें। आप अपने काम को, बाकी जो आपका काम है वो अल्लाह तबारक व तआला के सुपुर्द कर दें। एक मरतबा एक सहाबी आए, आकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं परेशान हूँ, हमारे ऊँट कहीं खो गए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको ये बताया कि अल्लाह पर भरोसा करो, अल्लाह पर भरोसा ही असल चीज़ है। ये बोले कि मैंने अल्लाह पर भरोसा कर लिया, अल्लाह पाक काफ़ी बेहतरीन कारसाज है। तो कुछ सहाबा कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की ज़ात पर भरोसा किया है, क्या हम अपने ऊँटों को ऐसे ही छोड़ दें? अगर हमारी किस्मत में होंगे तो हमारे ऊँट वापस आ जाएंगे और मुकद्दर में नहीं होंगे तो चले जाएंगे। हमें अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं, पहले अपने ऊँट को बांधो, फिर अल्लाह की ज़ात पर यकीन करो, फिर अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करो। यानी हमारे ज़िम्मे के जो काम है वो हमारे ऊपर लाजिम है। असबाब का इनकार करने वाले जाहिल होते हैं। असबाब का इंसान इनकार नहीं कर सकता है।
کہ نہیں ہمیں تو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ جانا چاہیے، اب اللہ کھلائے گا کیونکہ وہ رازق ہے، وہ ہمیں کھلائے۔ لیکن آپ اپنی محنت کیجئے، آپ اسباب اختیار کیجئے، پھر اللہ تعالیٰ کی ذات پر چھوڑ دیجئے۔ آپ پہلے جائیں مزدوری پر، آپ کام پر جائیں، آپ کاروبار کریں، پھر اللہ تعالیٰ کی ذات پر چھوڑ دیں کہ اے پروردگار عالم، اب ہمارا جو کام تھا ہم نے کر لیا، آگے تیری رضا ہے، تیری رحمت ہے، ہم تو امیدوار ہیں، ہمیں صرف ہمارے کمانے سے رزق تھوڑی ملتا ہے، ہم نے کمایا بس کما کر لیا ہے، اس کے علاوہ آپ غور کیجئے دانے کو زمین سے نکالا کس نے؟ اس کے بعد پھر اس کو گیہوں کی شکل میں، پھر وہی آٹے کی شکل میں بنا کر پھر وہ روٹی بنتی ہے، ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہماری محنت سے ہو رہا ہے، ہم نے روٹی بنائی، روٹی بنا کر وہ گوشت یا سالن یا سبزی ہمارے سامنے آئی، اس کے بعد ہم نے جیسے اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھایا، اب ہمارے حلق پر ایک فرشتہ بیٹھا ہوا ہے، وہ فرشتہ اب اللہ سے اجازت مانگ رہا ہے۔ حلق میں ہمارے 2 نالیاں ہوتی ہیں، ایک نالی ہوتی ہے سانس کی اور ایک وہ نالی ہوتی ہے جس سے رزق اندر جاتا ہے، کھانا اندر جاتا ہے، تو یہ 2 نالیاں بالکل برابر ہوتی ہیں اور دونوں کا ایک ہی سوراخ ہے، ایک ہی چھید ہے، لیکن پھر وہ اندر جا کر الگ ہو جاتی ہیں۔ اب آپ یہ سوچ کر دیکھیے کہ فرشتہ یہاں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے پوچھتا ہے ہمارے ہر لقمے پر، مولا اس لقمے کو زندگی کا سبب بناؤں یا موت کا باعث بنا دوں؟ اب اللہ تعالیٰ کی اگر مرضی ہوتی ہے تو وہ لقمہ زندگی کا سبب بن جاتا ہے، اگر اللہ کی مرضی نہیں ہوتی تو وہ لقمہ موت کا سبب بن جاتا ہے۔ یعنی اگر وہ لقمہ بجائے خوراک والی نالی میں جانے کے اگر وہ سانس کی نالی میں چلا جائے تو پھر انسان ختم ہو جاتا ہے۔ تو آپ دیکھیں ہم نے اتنے سارے کام کیے لیکن فرشتہ یہاں پر بھی بیٹھا ہوا ہے کہ اس نوالے کو، اس لقمے کو کہاں لے کر جانا ہے۔ تو یہ آپ کے اسباب جو آپ نے اختیار کیے ہیں، یہ ان اسباب کو اختیار کرنا کہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا تو نیک کام ہم جو شروع کر رہے ہیں، جو کھانا کھا رہے ہیں، تو ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کچھ حرام کام کرتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر اگر کوئی انسان جوا کھیل رہا ہے تو اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پڑھنا حرام ہے، کہ اللہ کے نام سے کہ اللہ کے نام سے شروع۔ اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ جوا کھیلو جا کر؟ اللہ نے کب کہا تھا آپ شراب پیو جا کر؟ اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ جھوٹ فریب مکر جا کر کرو؟ اللہ نے تو کہا ہی نہیں۔ ایک شخص نے بڑی عالی شان منزل بنوائی اور اس پر لکھا ھذا من فضل ربی، اور شیطان نیچے بیٹھا رو رہا ہے، تو لوگوں نے پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ دیکھو میں نے اس سے جھوٹ بلوایا، فراڈ کروایا، میں نے اس کی بلڈنگ فراڈ کر کے بنوا دی، اور یہ لکھ رہا ہے ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ اللہ نے کہاں کہا تھا کہ جھوٹ بولو، جھوٹ بول کر کماؤ؟ کہاں کہا تھا کہ ڈھونگ کرنا؟ اللہ نے کہاں کہا تھا کہ فراڈ کرنا؟ تو مقصد تو صرف یہ ہے، شیطان تو ہر طرح سے انسان کو بہکاتا ہے، تو اس لیے حرام کاموں سے پہلے ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہرگز نہیں پڑھنی چاہیے۔ ہمیں ہر نیک کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی چاہیے، ہمیں احتیاط رکھنا چاہیے۔ جب ہم باتھ روم کے اندر داخل ہوتے ہیں، نہانے سے قبل بسم اللہ نہ پڑھیں، باتھ روم میں جانے سے پہلے ہم بسم اللہ پڑھیں گے، اور ہم باتھ روم کے نکلنے کے بعد جب ہم کپڑے پہنے تو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے۔ کوئی انسان کاروبار کرتا ہے، اب اس نے جھوٹ بولا، پھر اس کے بعد پیسے لیتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، تو ایسی جگہوں پر بھی جہاں پر حرام کام کوئی بندہ کرتا ہے تو وہاں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھنی چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو دنیا میں چھوٹ دے دی ہے کہ جیسا کرو گے ویسے ہی بھرو گے۔ اللہ تو سب دیکھ رہا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، تو جو کچھ ہم کر رہے ہیں صحیح یا غلط، اس کے بعد پھر لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو اللہ کی مرضی ہے، لیکن یاد رکھیے یہ اللہ کی مرضی نہیں، اللہ کی اجازت ہے۔ اللہ نے آپ کو اجازت دی ہوئی ہے، بس اللہ نے چھوٹ دی ہوئی ہے کہ کر لو دنیا میں جیسا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے، لیکن جب پکڑتا ہے تو چھوڑتا نہیں۔ اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے، تو دنیا میں اللہ دیکھ رہا ہے، یہ مرضی نہیں ہے اللہ کی، آپ گناہ کریں لیکن اللہ بس اجازت دیتا ہے، آپ کر لو، دیکھیں کتنا کرو گے۔ ایک دن آئے گا کہ میرے پاس جب آؤ گے تب ہم فیصلہ کریں گے، مالک یوم الدین، انصاف کے دن کا حاکم۔ تو اللہ کی ربوبیت کو سمجھیے، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کون سے کام ہمیں کب کرنے چاہیے، کب نہیں کرنے چاہیے، جو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر لازم ہے ہم اس پر عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کر دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ۔
اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائیں، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کر دیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔